बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम खड़े हैं जी जनाब कैप्टन सरवर शहीद अव्वल निशान हैदर संगोरी ज़िला रावलपिंडी। तो कप्तान साहब के वालिद साहब राजा मोहम्मद अयाद जो इसी गांव में पैदा हुए और उस वक्त की जो ब्रिटिश आर्मी थी उसमें अव्वलदार थे। उनके बाद उनके बेटे राजा मोहम्मद सरवर शहीद जो अपने 4 भाइयों में सबसे छोटे भाई थे, वो बेशक उन्होंने तालीम हासिल की कलियाम अवान से। उसके बाद फैसलाबाद में वो चले गए। गवर्नमेंट इस्लामिया हाई स्कूल फैसलाबाद से उन्होंने मैट्रिक पास किया। मैट्रिक पास करने के बाद चूँकि हमें एक खिताब दिया जाता है मार्शल एरिया से तल्लक होने की वजह से फिर उनके वालिद साहब भी फ़ौज में थे और उनका फ़ौज में जाने का जुनून की हद तक शौक़ था और उन्होंने ये फ़ैसला किया कि मैंने पाकिस्तान आर्मी में भर्ती होना है। बेशक वो 2/10 बलोच में सिपाही भर्ती हुए और तरक्की करते करते अव्वलदार और फिर नायब सूबेदार के ओहदे पर फायज़ हुए। नायब सूबेदारी के बाद 1942 में उन्होंने कमीशन अप्लाई किया और देहरादून एकेडमी से वो लेफ्टिनेंट बन के निकले और जब वो लेफ्टिनेंट बने तो उस वक्त उनकी पोस्टिंग 2 पंजाब रेजिमेंट में हुई, जो कि पाकिस्तान आर्मी की एक माया नाज पलटन है जो आजकल सरवर शहीद साहब की वजह से हैदरी अव्वल जानी जाती है। और इस सबूत ने कश्मीर के महाज पर 27 जुलाई 1948 को जामे शहादत नोश किया। कैप्टन सरवर साहब का मज़ार उसी जगह पे है जहाँ पे उन्होंने जामे शहादत नोश किया। ये चकोठी के सामने वो इस वक्त मकबूजा कश्मीर में वो एरिया है जिस जगह का नाम है उड़ी सेक्टर और तिलपत्रा पहाड़ी पे उस वक्त के शोधा की वहीं पे कब्रें मौजूद हैं। और यहाँ पे जिस जगह पे हम खड़े हैं यहाँ पे सिर्फ यादगार बनाई गई है उनके इस शहादत के सिले में और इस निशान हैदर की वजह से कि तमाम लोग जो अकीदत के फूल निशावर करने के लिए यहाँ पे तशरीफ़ लाते हैं। और ये जगह ज़िला रावलपिंडी, तहसील गुजर खान, रवात और मंदरा के दरमियान में जीटी रोड से लेफ़्ट 2.5 किलोमीटर के फासले पर है। जी ये इस वक्त यादगार की रेनोवेशन चल रही है। इससे पहले ये 93 में ये नए तर्ज की यादगार बनाई गई थी जिसको अगर आप एयर से देखें या नेट पे देखें तो आपको ये निशान हैदर की पूरा जो एक वो बना होता है निशान हैदर वो चीज़ नज़र आएगी। और अब जो है इसकी रेनोवेशन दोबारा से शुरू है कि ये यहाँ पे फूलों की चादर चढ़ाई जाती है। इस जगह का ये स्टोन तब्दील हो रहा है। इसके अलावा ये लॉन ये भी तब्दील हो रहे हैं और इसके फ्रंट पे टफ टाइल लग रही है जो कि पाकिस्तान आर्मी इस वक्त ख़ुद कर रही है। और इंशाअल्लाह इसका जो है 15 दिन बाद वो आर्मी के ऑफिशियल जो हैं इसका इफ्तिताह करेंगे और ये जगह इससे भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगी। ये यादगार है और इस यादगार की ये जो तख्ती लगी हुई है इस पे उनके बचपन से लेकर शहादत तक वो तमाम चीज़ें दर्ज हैं। इसके अलावा किताब भी मौजूद है कप्तान साहब की और इन पे आज से तकरीबन 30 साल पहले निशान हैदर के नाम से एक
فلم بھی موجود ہیں. اور کپتان صاحب کے بارے میں جو ہمارے آباء و اجداد یا جن بزرگوں کو ہم نے دیکھا ہے وہ یہی بتاتے ہیں کہ انہوں نے کبھی اپنی نماز خطا نہیں کی تھی، اور شہادت جنگ میں شامل ہونے سے پہلے اپنے گھر خود بنوا کے گئے ہیں، تمام مستریوں کی باقی لوگوں کی مزدوری دے کے گئے ہیں، اور اس جذبہ جہاد کے شوق سے اس سے پہلے وہ اسکول آف سگنلز میں کورس کر رہے تھے، اور جو ہی کورس ختم ہوا تو انہوں نے ریکویسٹ کی کہ مجھے جہاد میں شامل کیا جائے، اور جو ہی وہ جہاد میں شامل ہوئے تو اس وقت وہ سگنل افسر کی ڈیوٹی کر رہے تھے جس کا تعلق صرف کمیونیکیشن سے ہوتا ہے، اور انہوں نے اسپیشل ریکویسٹ کی ہے کہ جی مجھے لڑنے کا موقع دیا جائے، اور وہ شوق شہادت سے وہ اپنی پلٹون کو لے کر تل پترا کے محاذ پر دشمن کے دانت کھٹے کیے، اور جو ہم نے اپنے آباء و اجداد سے سنا ہے 36 سے 38 بندے وہ انہوں نے جہنم واصل کیے ہیں، اور اس کے بعد ان کو دائیں کندھے پہ گولی لگی، پھر دشمن کا ایک برس لگا اور وہ شہادت کے مرتبہ پر فائز ہوئے. اور آخری الفاظ جو ہم نے اپنے بڑوں سے سنے وہ ان کے ساتھ کے جو لوگ تھے وہ یہی بتا رہے تھے، انہوں نے یہی بتایا تھا کہ جوانوں آگے بڑھو، سینے پہ گولی کھانا، اور وہ تل پترا پہاڑی جو ہے وہ انہوں نے فتح کی ہے. موجودہ جو مزار ہے ان کا اس کی لوکیشن اسی جگہ پہ ہے، دفن کیا گیا راجہ صاحب کو، وہ اس طرح پاکستان میں ہے، انڈیا میں کس جگہ پہ اس کی طرف تفصیل بتائیں. جہاں پہ کپتان صاحب کی قبر مبارک ہے اور باقی شہداء جن کا تعلق 2 پنجاب ریجمنٹ سے ہے اور کچھ دوسری یونٹوں کے شہید، وہ اسی جگہ پہ جہاں پہ انہوں نے فتح پائی اسی جگہ پہ ان کا وہ جو ہے جست خاکی وہ اسودہ خاک ہے، کیونکہ اس کے ابھی جو وہ جگہ ہے وہ مقبوضہ کشمیر میں، کیونکہ بارڈر جو ہے وہ چونکہ سیز فائر لائن میں تبدیلی ہوتی رہتی ہے، تو وہ جگہ اس وقت جو ہے وہ انڈیا کے قبضے میں ہے، اور وہاں پہ اسی طریقے سے ان کی قبر مبارک موجود ہے. اور یہ یادگار جو ہے یہ صرف ان کی ایک یاد کے طور پہ یہاں پہ جتنے بھی پاکستان آرمی، سول سوسائٹی اور جو شہیدوں سے محبت رکھنے والے لوگ ہیں وہ یہاں پہ تشریف لاتے ہیں، اپنے عقیدت کے پھول چڑھاتے ہیں اور فاتحہ پڑھتے ہیں. راجہ صاحب کی فیملی کی اگر کسی نے زیارت کرنی ہو، کسی فیملی ممبر کی، تو اس کے حوالے سے بتا دیجیے کب وہاں آ سکتے ہیں. جی، راجہ صاحب کی فیملی کی اگر زیارت کرنی ہو تو ان کی ہمشیرہ صاحبہ جو ہیں وہ پنڈی میں موجود ہیں، بیٹے ان کے جو ہیں وہ اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں، راجہ محمد صفدر صاحب، اور ان کے 3 پوتے ہیں، راجہ جمیل سرور، راجہ ندیم سرور اور میجر راجہ عدیل سرور، جو کہ 27 جولائی جو کہ بزرگوں کا یوم شہادت ہے اس دن وہ یہاں پہ موجود ہوتے ہیں، اور 6 ستمبر والے دن بھی وہ یہاں پہ موجود ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جب ان کو آرمی سے چھٹی ملتی ہے تو وہ گاؤں تشریف لاتے ہیں، اور یہاں ہی پہ اسی یادگار پہ وہ آ کے بیٹھتے ہیں اور لوگ ان کو یہاں ہی آ کے ملتے ہیں.